बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम अमीर मीनाई की नात जो कि उनके शेरी मजमुआ सनम खाना इश्क से ली गई है के शेर नंबर 4, 5, 6 और 7 की तशरीह करेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, शेर नंबर 4 से हम अपनी तशरीह का आगाज करेंगे। तुम्ही दादगर हो यतीम के, तुम्ही चारागर हो सकीम के, हमा तन हूँ दर्द में नातवा, ना कहूँ जो तुमसे तो क्या करूँ। सबसे पहले हम नज्म का नाम लिखेंगे नात और फिर शायर का नाम अमीर अहमद मीनाई। तशरीह। शायर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीमों की मदद की। जैसे आपने पढ़ा कि तुम्ही दादगर हो यतीम के, दादगर मदद करने वाला। आप सल्लल्लाहु के आने से पहले अरब लोग जहालत के अंधेरों में घिरे हुए थे। आप सल्लल्लाहु ने तमाम लोगों को शम्मा हदायत दिखाई, यानी हदायत का सीधा रास्ता दिखाया, सच्चाई का रास्ता दिखाया, हक का रास्ता दिखाया। गुलामों, यतीमों और दर्द से लाचार लोगों को हुकूक दिलाए। अरब के लोग जो थे वो बेकसों, बेबसों, गुलामों पर, यतीमों पर और लाचार लोगों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ा करते थे। हर कोई अपने हकूक हासिल नहीं कर सकता था, गरीब पर जुल्म होता था। अमीर जो है और जो है आला नस्ब के लोग हर किस्म की सजा से जो है वो बालातर थे। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब लोगों को इनके हकूक व फराइज से आशना करवाया। इसी तरह यतीमों और गरीबों को सहारा मिला। अरब मुआशरे में आपने सकीम का मैंने आपको जैसे कि पहले बताया था कि मतलब है कोई गलती हो जाना, गुनाह हो जाना, तो तुम ही चारागर हो सकीम के, यानी कि अरब मुआशरे में अगर किसी से छोटी सी गलती भी हो जाती थी, बेटा आप पिछली छोटी क्लासेस में पढ़ भी चुके हैं, तो उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाती थी। और जबकि अगर किसी बड़े आदमी से कोई गलती हो जाती तो उसे कुछ नहीं कहा जाता था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर गलती की एक सजा, एक हद मुकर्रर की और मुआशरे को जुल्मों जबर से बचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसीबत में हर परेशान इंसान की मदद की। जैसा कि किसी शायर ने क्या खूब कहा है, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। मौला का मतलब भी दोस्त होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दर्द सहकर तमाम इंसानियत को रहम और मेहरबानी का सबक दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमजोर और बेसहारा लोगों को हौसला दिया। तो शायर कहते हैं कि मेरी भी दिली आरजू है कि मैं भी अपना दर्द भरा हाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाऊं और अपना दुख तकलीफ बयान करके अपने दिल को सुकून दे सकूं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है वो अपना दुख दर्द बांट कर जो है अपने दुख को कम कर सकूं, ताकि मेरा कमजोर जिस्म दर्द से आज़ादी हासिल कर सके। सलाम इस पर के इसरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर के जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए। मुझे दर बदर ये फिराएगा, न कभी ये राह पे आएगा, मुझे पीस डालेगा आसमां, न कहूँ जो तुमसे तो क्या करूं। बहुत ही खूबसूरत शेर है। जैसा कि शेर की रीडिंग से ही शायर के दुख, दर्द और तकलीफ का अंदाजा होता है और शायर इंतहाई इल्तिजा की आलम में जो है वो ख्वाहिश और तमन्ना का इजहार करता है कि वो अपनी तमाम दुख, दर्द और तकलीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गोश गुजार ना करे तो और क्या करे। सबसे पहले हम नज्म का नाम लिखेंगे नात और फिर शायर का नाम अमीर अहमद मीनाई। शायर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब है। मैं मुसीबतों में घिरा हुआ हूँ, मैं परेशान हाल हूँ। जमाने की मुसीबतों की वजह से मुझे दर दर की ठोकरें खाना पड़ती हैं। आपने पढ़ना शेर में कि ये मुझे दर बदर ये फिराएगा जमाने की मुसीबतों की वजह से, ठीक है। तो जमाने की मुसीबतों की वजह से मुझे दर दर की ठोकरें खाना पड़ती हैं। मैं परेशानियों में बुरी तरह फंस चुका हूँ, आजिज हूँ। मैं इन आजमाइशों की वजह से अपनी राह से भटक चुका हूँ, मैं सीधे रास्ते पर नहीं चल पा रहा। मेरा वजूद इन मुश्किलात के बोझ तले दब चुका है। जैसा कि शायर ने इंतहाई इल्तिजा और आजिजी और मजबूरी की हालत को बयान किया है कि मुझे पीस डालेगा आसमां, यानी जमाने की, वक्त की ये ठोकरें, जमाने की ये धक्के जो है
جو ہے یہ میرا وجود ان مشکلات ان کے بوجھ کے تلے دب چکا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر شخص کے رفیق ہیں، دوست ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو شفیق ہیں۔ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے تمام دکھ درد مصیبتوں کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کروں، تاکہ میرے دکھی دل کو سکون ملے، میرے دل کا بوجھ ہلکا ہو اور میرا کمزور جسم اس دکھ درد کی تکلیف سے آزاد ہو سکے، کیونکہ آپ جیسا مہربان، شفیق، قدردان اور دوست اور کوئی نہیں ہو سکتا، آپ جیسا غم گسار اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، دل درد مند کی داستاں، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کہوں، تمہیں غم زدوں کے ہو قدرداں، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کروں۔ آپ نے بھی انتہائی امپریسو انداز میں اس طرح سے شعر کی تشریح کرنی ہے کہ جس میں یہ واضح طور پر جو ہے وہ ایگزامینر کو یا آپ کے ٹیچر کو اندازہ ہو سکے کہ آپ کو اس چیز کی سمجھ آئی ہے کہ شاعر جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ شدت سے یہ خواہش رکھتا ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا دکھ درد بانٹ سکے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت، ان کی رفاقت اور ان کا جو ہے ان کا سایہ جو ہے اسے نصیب ہو۔ نیکسٹ شعر ہے بیٹا، نہ زمین سنے نہ فلک سنے نہ بشر سنے نہ ملک سنے، ملک ملائکہ سے ہے، فرشتے۔ نہ زمین سنے نہ فلک سنے نہ بشر سنے نہ ملک سنے، نہیں سنتا کوئی میری فغاں، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کہوں۔ جی تو شاعر جو ہے وہ پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں اپنا حال دل ہر ایک کو سنانا چاہتا ہوں تاکہ دل کا بوجھ ہلکا کر سکوں۔ بار بار دیکھیں آپ نے ہر شعر میں اسی چیز کی ریپیٹیشن ہے کہ شاعر جو ہے اس کا دل جو ہے وہ شدت سے غم کی، دکھ کی گرفت میں ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ میں ہر ایک کو اپنے دل کا حال سنانا چاہتا ہوں تاکہ میرے دل کو کچھ سکون نصیب ہو، مگر مجھ پر کوئی مہربان نہیں ہوتا، میرے مصائب کے بارے میں کوئی سننا پسند نہیں کرتا، ہر ایک کو صرف اپنے کام سے مطلب ہے، میری آواز بھی کوئی سننا پسند نہیں کرتا۔ اور اس میں اس نے جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ ذکر کیا ہے کہ نہ کوئی انسان سننا چاہتا ہے، نہ ملائکہ سننا چاہتے ہیں، کوئی بھی۔ اس میں زمین، فلک اور بشر اور ملائکہ کا ذکر ان کو جو ہے ہم اسی طرح سے کریں گے کہ کوئی بھی میری دل کی آواز، میری بات کو سننا نہیں چاہتا، لہٰذا شاعر جو ہے وہ پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں رطب اللسان ہو کر کہتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غم زدوں کے قدرداں، بے کسوں کے شفیق اور بے کسوں کے رفیق ہیں۔ یہ جو کچھ بھی آپ نظم کے پہلے اشعار میں پڑھ چکے ہیں اس سب کو یہاں پہ آپ سم اپ کریں گے، جو ہے غم زدوں کے قدرداں، بے کسوں کے شفیق اور بے کسوں کے رفیق ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر شخص کے مصائب سنتے اور ان کی داد گیری کرتے ہیں، اس لیے شاعر چاہتا ہے کہ وہ بھی اپنی مشکلات، اپنی آزمائشوں کا، اپنے دکھوں کا ذکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کرے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہربان ہیں، رحم دل ہیں اور شفیق ہیں، اور وہ ہر درد مند کی آہو پکار سنتے ہیں۔ الغرض شاعر کے اندر پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کی تڑپ موجود ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ اور اس میں آپ حوالے کا ایک شعر لکھیں گے، جس طرف آنکھ جلوہ ہے تیرا، جو یک سو ہو دل تو وہی چار سو ہے۔ اور آخری شعر ہے، جو امیر دیکھے نبی ادھر تو کہوں یہ ہاتھ کو جوڑ کر، کہ تڑپ کو دل کی میں نیم جان، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کہوں۔ یعنی امیر جو ہے وہ شاعر کا تخلص ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شاعر جو ہے وہ آخری شعر میں اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں، اور تخلص کے بارے میں نے آپ کو بتایا وہ مختصر نام جو شاعر اپنے نام کی جگہ استعمال کریں۔ تو بہت پیارا شعر ہے، اس میں جو ہے وہ شاعر کے دل کی تڑپ کا بہت خوبصورتی سے اظہار ہے۔ جو امیر دیکھیں نبی ادھر تو کہوں یہ ہاتھ کو جوڑ کر، کہ تڑپ کو دل کی میں نیم جان، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کروں۔ شاید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے جڑے رہنے کا شدت سے آرزو مند ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ زندگی بھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال، زندگی بھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تڑپ اس کے دل میں رہے۔
शायर की शिद्दत से दिली ख्वाहिश है कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले। शायर के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने की तड़प इस हद तक है कि वो चाहते हैं कि जब वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले तो उनके सामने आजिज़ी और इनकिसारी से हाथ जोड़े, इल्तिजा करे और अपनी तड़प का जिक्र करे। शायर कहते हैं कि मेरे अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने का वलवला इस कदर है। बेटा आपने बार बार इसकी रेपिटेशन से मुख्तलिफ अंदाज के जुमले इस्तेमाल करते हुए असल में इन सब का मकसद रेपिटेशन का शायर की तड़प को जाहिर करना है कि वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मैं हाथ जोड़ के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इल्तिजा करूं कि मेरी जान भी आपके लिए हाजिर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से उम्मीदों के बर आने की उम्मीद रखना और शफात की तमन्ना हर मुसलमान की जैसे की ख्वाहिश है, इसी तरह से बेटा शायर की ये आरजू है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है वो मुलाकात हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हो, तो जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात जो है नसीब हो। वो मोहब्बत में सरशारी के आलम में कह रहा है कि मेरी आखिरी आरजू यही है कि मैदाने हशर में रोज़े क़यामत जब रब्बे ज़ुल जलाल के सामने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना हो तो रहमते दो आलम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत नसीब हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब हो। शायर अपने इस हाल का जिक्र नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करना चाहता है। तू हुस्न है, फैजान है, खुशबू है, ज़िया है, मामूर तेरे जिक्र से आलम की फजा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये नात अमीर मिनाई के मजमुए शायरी सनम खाना इश्क से ली गई है। जी तो बच्चों, उम्मीद है आपको आज का ये लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अशार की तशरीह मुकम्मल हुई। इसके साथ इजाज़त चाहती हूँ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।